अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अच्छा, हम लोग अब इस बुक से खिलाफत और मलूकियत से पढ़ते हैं खुलफाए राशिदीन का दौर। अम, जो वो हेडिंग है ना, ये रही नहीं, हाँ ये रही नीचे, खिलाफत राशिदा से मलूकियत तक, 103 पेज में। हाँ, कहना ना अपना सबका जरूर दे। ये जरूरी नहीं कि बीमारी हो, नजर भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, तो सबका दे और हिफाजत की दुआएं पढ़ के तो दम करें। जी, सही है। बाप चहारों खिलाफत राशिदा से मलूकियत तक। आई डोंट नो पूरा पेज। सही, चलो मैं रीडिंग स्टार्ट करती हूँ। बिस्मिल्लाह। खिलाफत राशिदा से मलूकियत तक। खिलाफत राशिदा जिसके इम्तियाजी खसाइस और बुनियादी उसूल गुज़िश्ता सफ़ात में बयान किए गए हैं, हकीकत में महज एक सियासी हुकूमत ना थी बल्कि नबूवत की मुकम्मल नियाबत थी। अच्छा, नियाबत का मीनिंग जो है होता है, मतलब जैसे नाइब वाले वर्ड से निकला ये। नाइब जिसे कहते हैं ना, जैसे एक कैप्टन होता है, उसका वाइस कैप्टन होता है, मतलब जिसकी वो जगह ले लेता है। किस तरह को एक्सप्लेन कर सकता है ये नबूवत की मुकम्मल नियाबत थी, ये जो सेंटेंस आ रहा है इसको, कि नबियों के बाद जो जिम्मेदारी फिर अब उम्मत को संभालने की है वो फिर महज उन पर आती है, इस तरह से करके। अगर कोई अपना व्यू देना चाह रहा है तो आप लोग बता सकते हैं। चलिए आगे पढ़ती हूँ। महज एक सियासी हुकूमत ना थी बल्कि नबूवत की मुकम्मल नियाबत थी। यानी इसका काम सिर्फ इतना ही ना था कि मुल्क का नज्म नस्क चलाए, अमन कायम करे और सरहदों की हिफाजत करती रहे, बल्कि वो मुसलमानों की इज्तिमाई जिंदगी में मुअल्लिम, मुरब्बी और मुर्शिद के वो तमाम फराइज अंजाम देती थी जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हयात तय्यबा में अंजाम दिया करते थे। और उसकी ये जिम्मेदारी थी कि दारुल इस्लाम में दीन हक के पूरे निज़ाम को उसकी असली शक्ल रूह के साथ चलाए और दुनिया में मुसलमानों की पूरी इज्तिमाई ताकत अल्लाह का कलमा बंद करने की, अल्लाह का कलमा बुलंद, और दुनिया में मुसलमानों की पूरी इज्तिमाई ताकत अल्लाह का कलमा बुलंद करने की खिदमत पर लगा दे। सुभान अल्लाह। इस बिना पर ये कहना नियाबत जो है खिलाफत की मीनिंग में आता है ना, नाइब बनाया, अल्लाह ताला ने मुसलमानों को नाइब बनाया, इंसान को नाइब बनाया, खलीफा। सही, इस मीनिंग में आता है नबूवत से खिलाफत, यानी कि ओके ओके, नबूवत से खिलाफ, सही सही, जज़ाकल्लाह। अच्छा, फिर क्या बात हो रही है कि और दुनिया में मुसलमानों की पूरी इज्तिमाई ताकत अल्लाह का कलमा बुलंद करने की खिदमत पर लगा दे। इस बिना पर यह कहना ज्यादा सही होगा कि वो सिर्फ खिलाफत राशिदा ही ना थी बल्कि खिलाफत मुर्शिदा भी थी। खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा के अल्फाज इसकी इन्हीं दोनों खुसूसियात को जाहिर करते हैं और दीन की समझ रखने वाला कोई शख्स भी इस बात से नावाकिफ नहीं हो सकता कि इस्लाम में असल मतलूब इसी नौयत की रियासत है, ना कि महज एक सियासी हुकूमत। ठीक है ना। अब इसमें पूरा जो, अगर पिछले हम चैप्टर्स देखें तो उसमें इस बुक में पूरा एक्सप्लेन किया गया है कि खिलाफत एग्जैक्टली खिलाफत के अंडर क्या चीजें होनी चाहिए। जैसे हम लोग जो आमतौर पर ममालिक में सियासत देख रहे होते हैं, यही होता है ना कि भाई मुल्क तरक्की करे और सब लोगों को जो बेसिक राइट्स है वो फराहम हो, सरहदों की हिफाजत की जाए। ठीक है ना, जो एक दीन इस्लाम है उसको पूरा नाफिज किया जाए, निज़ाम कायम किया जाए, तो वो उसके ऊपर वर्किंग बहुत कम हो रही होती है ना। तो वो भी इसका एक जरूरी एक पहलू है, मतलब खिलाफत में ये चीज शामिल होती है। और ये कि सब लोगों को इस काम पे लगाया जाए कि अल्लाह ताला के दीन को हर तरफ, हर लिहाज से उसका हर पहलू जो है नाफिज किया जाए हमारी आम जिंदगी में ना। तो और बहुत सारी इसमें बहुत ज्यादा डेप्थ है इस पैराग्राफ में ना। बेसिकली इसमें आई थिंक ये बात भी है कि प्रिजर्वेंस ऑफ द सुन्नत, यानी आप सल्लम ने जो काम जिस तरीके से किए उसको प्रिजर्व करके उसको उम्मत में उसी तरीके से ट्रांसफर करना, वो भी एक बड़ी जिम्मेदारी थी ना, कि आप सल्लम किस तरह नमाज पढ़ते रहे, रोजे रखते रहे, या दुनिया के बाकी अपने काम
किस तरीके से वो करते थे, तो वो प्रिजर्वेंस अब इन्हीं से चल के हम तक आएगी ना, उस तरह से स्टेप बाय स्टेप जबरदस्त, ये बिल्कुल फॉलो सही, करेंगे, बिल्कुल फिर हम उनको फॉलो करेंगे इस तरीके से। हाँ, जबरदस्त जबरदस्त, बिल्कुल। यानी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीकेकार लाइफ के एग्जैक्टली हर मोमेंट पे ना। एग्जैक्टली हाँ। ठीक है, सही। और भी आप लोग जो दूसरे पार्टिसिपेंट्स हैं, कोई कुछ अपना व्यू देना चाह रहे हैं तो प्लीज आप लोग अनम्यूट करके दे सकते हैं। हम लोग में से कोई भी यहाँ पे टीचर नहीं, हम लोग सब मिलके पढ़ रहे हैं, ठीक है ना? तो आप लोग अपना व्यू भी दे सकते हैं, या कोई जहन में सवाल आ रहा हो तो पूछ सकते हैं, हम उसको कोशिश करेंगे डिस्कस करने की। जी, कोई कुछ कह रहा था अभी? सही है, ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब हम इख्तिसार के साथ उन मराहिल का जायजा लेंगे जिनसे गुजरते हुए ये खिलाफत आखिरकार मुलूकियत में तब्दील हुई, और ये बताएंगे कि इस तगय्युर ने मुसलमानों की रियासत को इस्लाम के उसूल हुक्मरानी से कैसे किस कदर हटा दिया, और उसके क्या असरात मुसलमानों की इज्तिमाई जिंदगी पर मुरतब हुए। अच्छा, जरा मुझे एक चीज बताएं, मैं ये सोच रही थी जो मलूकियत का नहीं, ये मलूकियत है, मीम पे जबर होगा, मलिक से ये निकला ना बादशाहत कहते हैं, बादशाहत कहते हैं। बादशाहत। हाँ, अच्छा, तो हमारे जैसे हमारे कंट्री में जो है वो उसको बादशाहत तो नहीं कहेंगे ना? ना खिलाफत कहेंगे, मतलब है ना, कोई तीसरी ना चीज। खिलाफत है ना बादशाहत है, तो वो है ना डेमोक्रेसी है ना। डेमोक्रेसी है, ओके बिल्कुल। ओके ओके, ठीक है, हाँ मैं ही सोची थी, सही सही। लेकिन और जो खिलाफत जैसे का जो है वो मेरे ख्याल हम्म से डेमोक्रेसी से मिलता जुलता ही उसका भी सिस्टम है, खिलाफत का भी हाँ वो लोग सेलेक्ट दिन करेंगे, लोग ही हाँ सेलेक्ट करते थे खिलाफत में भी। हाँ, सही सही सही, मतलब इस्लामिक लेकिन रूलिंग्स पे रहते हुए डेमोक्रेसी को अप्लाई करें तो वो फिर खिलाफत ही बन एग्जैक्टली जाती है ना? एग्जैक्टली हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। सही है, इस्लामिक सही रूल सारे होंगे ना उसमें, खिलाफत में तो आपके सारे जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनाए हैं, जो रूल्स हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु के दौर से सारी चीजें चली हैं, हाँ तो वो सब चीजें फॉलो होंगी, तो फिर अच्छा, हमारी और ये खिलाफत हो जाएगी। मलूकियत, फिर हम ये देखें अगर मलूकियत का जो वर्ड है, फिर ये वो जो सऊदी अरब वगैरह में बादशाहत होती है उसको हाँ फिर कह रहे हैं? बिल्कुल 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 बिल्कुल। बिल्कुल अच्छा ऐसे ही। अच्छा, ठीक है ठीक है। तो मलूकियत और कहाँ कहाँ पर है, अगर इसको थोड़ा सा आप लोग बता सकें? एक तो सऊदी अरब जैसे का ही ब्रिटेन मतलब में पता। क्वीनशिप है, ब्रिटेन में लबनान में अच्छा क्वींस होते हैं जैसे। अच्छा, क्वीन और एलिजाबेथ वगैरह ब्रिटिश इनकी भी तो सारी हाँ चीजें। मुल्क अच्छा, हाँ, ये भी ओके ओके, बरतानिया भी ये किंग्स, तो है। हाँ हमारे जहाँ साथ नहीं है ना? मलेशिया वगैरह में भी किंग्स वगैरह हैं, तो हाँ, उस अच्छा तरीके अच्छा, से। हाँ, ओके ओके ओके, जज़ाकल्लाह, सही है। ब्रिटिश भी सारी गवर्नमेंट यही है ना, ब्रिटिश में भी तो सही सब यही है ना। ब्रिटिश में, ठीक है, हाँ सही सही, जज़ाकल्लाह, सही है। अच्छा, अब जो है हम लोग क्या पढ़ रहे थे कि और ये बताएंगे कि इस तगय्युर तगय्युर उसको कहते हैं ना, चेंज चेंज को कहते हैं, तगय्युर का वर्ड तब्दीली को बता कहते हैं, सकते हैं? तब्दीली, तब तब्दीली को तब्दील कहते तब्दील, हैं। ठीक है। इस तगय्युर ने मुसलमानों की रियासत को इस्लाम के उसूल हुक्मरानी से किस कदर हटा दिया, और इसके क्या असरात मुसलमानों की इज्तिमाई जिंदगी पर मुरतब हुए। तगय्युर का आगाज, ठीक है, अब ये स्टार्टिंग बिल्कुल कहाँ से हुई है, जो सब तबाही मची हुई है आजकल, तो ये स्टार्टिंग पॉइंट बता रहे हैं। इस तगय्युर का आगाज ठीक उसी मुकाम से हुआ जहां से उसके रूनमा होने का हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को अंदेशा था। ठीक है, उधर से स्टार्ट हुआ जहां से उन्होंने एक्सपेक्ट किया था हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने, तो उधर से हुआ। अब कैसे? अपनी वफात के करीब जमाने में सबसे बढ़कर जिस बात से वो डरते थे वो ये थी कि कहीं उनका जानशी अपने कबीले और अपने अकरबा के मामले में उस पॉलिसी को ना बदल दे जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से उनके जमाने तक चली आ रही थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने पूरे अहदे हुकूमत में हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के सिवा बनी हाशिम में से किसी को कोई ओहदा नहीं दिया। ठीक है, तो अब जो पॉलिसी बता रहे हैं जो आ रही थी, अपने कबीले के लोग और अपने जो रिश्तेदार वगैरह होते हैं ना, तो खानदान के लोग, तो उन पे जो पॉलिसी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की टाइम से चली आ रही थी, तो इस बात का उनको अंदेशा था हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कि मेरे बाद जो है ये पॉलिसी चेंज ना कर दी जाए। और फिर वो भी बता रहे हैं कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु सिर्फ वाहिद थे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खानदान से कि जिनको जो है ओहदा दिया गया था, उसके अलावा किसी को भी नहीं दिया गया था। ठीक है ना, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में और हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हु के दौर में तो किसी को भी नहीं उनके रिलेटिव को दिया गया था, जबकि वो किसी हद तक वो भी क्वालिफाई कर रहे थे ना, वो हजरत सईद, मतलब उनके बहनोई थे ना वो, क्या नाम है उनका, जो कि बात हुई थी जिनको उन्होंने नामजद नहीं किया था क्योंकि वो उनके रिश्तेदार थे, जो अशरा मुबशरा में है ना। नाम बता सकते हैं कोई जी जो नहीं याद आ रहा? जैद बिन सईद।
मेरे ख्याल से जैद बिन सही थे ना, जो कि थे जिन्होंने कहा था कि भाई 6 रुकनी जी कमेटी बहनोई बनाऊंगा, थे, जी है जी। ना, बहनोई थे ना, लेकिन वो 7वें वो डिजर्व कर रहे थे, लेकिन उनको इसीलिए सेलेक्ट नहीं किया था क्योंकि वो उनके रिश्तेदार लगते थे ना। सही है। अच्छा, अब जो है हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने जमाने खिलाफत में अपने कबीले और खानदान के किसी शख्स को सिरे से किसी मनसब पर मामूर ना किया। ठीक है, हजरत उमर के दौर में भी नहीं हुए कोई उनके रिश्तेदार और कबीले के, और ना हजरत अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने 10 साल के अहद में बनी आदि के सिर्फ एक शख्स को एक छोटे से ओहदे पर मुकर्रर किया, और उससे भी उनको बहुत जल्दी सब कदोश कर दिया, मतलब हटा दिया ना। ठीक है, यानी सही है, बनु अदी जो उनका कबीला था तो उमर रजी अल्लाह अन्हु को, तो उसमें से एक शख्स को सिर्फ बहुत छोटे सा ओहदा दिया था, और वो भी लेटर ऑन ना उनको हटा दिया था उससे। ठीक है, यही वजह थी कि उस जमाने में कबायली असबियतों को सर उठाने का कोई मौका ना मिला। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु को खौफ था कि ये पॉलिसी अगर बदल दी गई तो सख्त फितने की मौजिब होगी, यानी सख्त फितने उठेंगे अगर ये पॉलिसी रिश्तेदारों, खानदान, कबीले वाली चेंज हो गई। इसलिए उन्होंने अपने तीनों मुतवक्का जानशीनों हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु और हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु को अलग अलग बुलाकर उनको वसीयत की थी कि अगर मेरे बाद तुम खलीफा हो तो अपने कबीले के लोगों को मुसलमानों की गर्दनों पर मुसल्लत ना कर देना। ठीक है, हजरत उस्मान, हजरत अली और हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हुम को उन्होंने अलग अलग बुलाकर ये वसीयत की थी। अब वो लिखा है मुसल्लत ना कर देना का नीचे हाशिया लिखा है, हवाला हवाले के लिए मुलाहिज़ हो इस किताब का सफ़ा नंबर 99। चलिए वो फिर बाद में पढ़ सकते हैं। अच्छा, लेकिन उनके बाद जब हजरत, या अभी पढ़ना है तो मैं पढ़ लूँ क्या, ये जो सफ़ा नंबर 99 कह रहे हैं? चलिए इसको फिर बाद में देख लेते हैं, इसका स्क्रीनशॉट भेज दूंगी, ठीक है ना, व्हाट्सएप पे। लेकिन उनके बाद जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु जानशीं हुए तो रफ्ता रफ्ता वो इस पॉलिसी से हटते चले गए। उन्होंने पै दर पै अपने रिश्तेदारों को बड़े बड़े अहम ओहदे अता किए और उनके साथ दूसरी ऐसी रियायत की जो आम तौर पर लोगों में हदफ एतराज बनकर रही। अब नंबर 2 हाशिया नीचे है, मिसाल के तौर पर उन्होंने अफ्रीका के माली गनीमत का पूरा खम्स 5 लाख दीनार मरवान को बख्श दिया। इस वाक़े के मुतालिक इब्नुल असीर ने अपनी तहकीक इस तरह बयान की है, अब्दुल्ला बिन साद बिन अबी सरा अफ्रीका का खुम्स मदीना लाए और मरवान बिन अल हकम ने उसे 5 लाख दीनार में खरीद लिया। फिर हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने ये कीमत उसको माफ कर दी। ये भी उन उमूर में से है जिनकी वजह से हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु पर एतराज किया जाता था। अफ्रीका के खुम्स के मामले में जितनी रिवायात बयान की जाती हैं, ये रिवायत उनमें सबसे ज्यादा दुरुस्त है। अच्छा, कंटिन्यू हो रहा है ना, एक मिनट। हाँ, बाज लोग कहते हैं कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अफ्रीका का खुम्स अब्दुल्ला बिन साद को दे दिया था, और बाज दूसरे लोग बयान करते हैं कि मरवान बिन हकम को अता कर दिया था। इस रिवायत से हकीकत ये जाहिर हुई कि हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने अफ्रीका की पहली जंग का खुम्स अब्दुल्ला बिन साद को अता किया था, और दूसरी जंग जिसमें अफ्रीका का पूरा इलाका फतह हुआ उसका खुम्स मरवान को अता किया। अच्छा, फिर आगे वो पूरा हवाला दिया हुआ है। अच्छा, लेकिन उनके बाद जब हजरत उस्मान मैंने पढ़ दिया ना, उनके बाद जब हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु जानशीं हुए तो रफ्ता रफ्ता वो इस पॉलिसी से हटते चले गए। उन्होंने पै दर पे अपने रिश्तेदारों को बड़े बड़े अहम हुदे अता किए और उनके साथ दूसरी ऐसी रियायत की जो आम तौर पर लोगों में हदफ एतराज बनकर रही। अच्छा, ये हाशिया आगे कंटिन्यू हो रहा है, सॉरी मुझे पता नहीं था, यही सेम है, इसको आगे पढ़ देती हूँ। इब्ने साद ने भी तबकात में इमाम ज़ुहरी की सनद से ये बात नकल की है कि कुतुब अल मरवान खुम्स मिस्र, हजरत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने मिस्र का खम्स मरवान के हक में लिख दिया था। इमाम ज़ुहरी की इस रिवायत के मुतालिक ये एतराज किया जा सकता है कि इब्ने साद ने इसे वाक़ती के हवाले से नकल किया है जो नाकाबिले
اعتماد راوی ہے، لیکن اول تو ابن سعد کو تمام محدثین نے ثقہ اور قابل اعتماد مانا ہے، اور ان کے متعلق یہ تسلیم کیا جاتا ہے کہ وہ روایات کو جانچ پرکھ کر لیتے تھے، اور اسی بنا پر ان کی کتاب طبقات تاریخ اسلام کے معتبر ترین ماخذ میں مانی جاتی ہے۔ دوسرے خود واقدی کے متعلق بھی یہ بات اہل علم کو معلوم ہے کہ صرف احکام و سنن کے معاملے میں ان کی احادیث کو رد کیا گیا ہے، باقی رہی تاریخ اور خصوصاً مغازی اور وسیر کا باب، تو اس میں آخر کون ہے جس نے واقدی کی روایات نہیں لی ہیں؟ تاریخ کے معاملے میں اگر کوئی شخص روایات کے ثبوت کے لیے وہ شرائط لگائے جو احکام شرعی کے معاملے میں محدثین نے لگائی ہیں، تو اسلامی تاریخ کا 90% بلکہ اس سے بھی زیادہ حصہ دریا برد کر دینا ہوگا۔ یہاں یہ بات قابل ذکر ہے کہ ابن اثیر اور ابن سعد کے اس بیان کی تائید ابن خلدون نے بھی کی ہے، جنہیں بعض حضرات دوسروں سے زیادہ قابل اعتماد قرار دے رہے ہیں۔ اچھا آگے تو نہیں کنٹینیو، آگے تیسرا حاشیہ چلے یہاں سے ریڈ کرتی ہوں۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معزول کر کے انہوں نے کوفے کی گورنری پر اپنے ماں جائے بھائی کس کو کہیں گے؟ آئی تھنک ماں سیم ہو والد ان ڈفرینٹ ہو کے ہاں شاید میرے خیال سے۔ ہاں ایسی آئی لگ رہا ہے تھنک نا، ماں سے رضائی بھائی رضائی بھائی، ہاں ماں جائی، بالکل رضائی بھائی۔ آپ لوگ یا شور یہ ہیں بھی ہو رضائی؟ سکتا ہے کہ یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ماں دوسری شادی کر لیتی ہے نا پہلے، مطلب وہ ہاں حساب سے مجھے دوسرے مطلب وقت ماں سے ہاں سگے تھے، ماں سے، اس کا مطلب ماں سے سگے تھے وہ نا۔ ماں سے سگے سے، یس۔ ہاں لیکن پھر رضائی کا ورڈ تو غلط ہوا نا پھر اس کے لیے، ہے نا؟ ہاں رضائی تو رضائی، ہوگی، ماں تو نہیں ہوگی۔ رضائی میرا بھائی مطلب دوسرے I'm تھے، not sure، لیکن میرا پرسنل خیال ہے کہ اس ورڈ کا یہ مطلب ہونا چاہیے۔ رائٹ، چلیے صحیح۔ کیونکہ رضائی بھائی ان کے دوسرے تھے عبداللہ بن تو رضائی بھائی کے سعد تو بن۔ رضائی کا ورڈ یوز کر لیتے نا، وہ تو ہے نا ورڈ، مگر جب ہاں ماں پھر جائے۔ رضائی کا ورڈ آ جائے، مجھے بھی ایسے ہی لگ رہا ہے، مدر سیم ہوتی ہے، فادرز الگ ہوتے ہیں۔ ہاں ہاں صحیح ہے نا، ٹھیک ہے، چلو اس کو دیکھ لیتے ہیں۔ انہوں نے دوسرا پڑھیں، کوفے کے جی سوری کٹ کر رہی ہوں، پیچھے جو حضرت عمر کے بہنوئی کا نام آیا تھا وہ میں نے تھوڑا الٹا بول دیا، سعید بن زید تھا ان کا، میں نے زید بن سعید بولا، سوری۔ زیادہ صحیح ہے، ٹھیک ہے۔ صحیح ہے، چلیں آگے فرید چلتے ہیں۔ رضائی بھائی تو وہی ہوتا ہے جس نے ساتھ میں دودھ پیا ہوتا ہے، دودھ کی اس مدت میں۔ ہاں لیکن یہاں پہ وہ ٹرم نہیں آئی نا، تو صحیح ہے، نہیں چلیں۔ وہ دوسرے تھے حضرت عثمان کے، جو رضائی بھائی تھے نا، عبداللہ بن سعد بن ابی سراح، جو پیچھے ہم پڑھتے آئے ہیں وہ تھے، لیکن یہ دوسرے ہیں، وہ رضائی بھائی، یہ اچھا ماں جائے صحیح ہے، بتا رہے ہیں نا۔ اوکے ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو معزول کر کے انہوں نے کوفے کی گورنری پر اپنے ماں جائے بھائی ولید بن عقبہ بن ابی معیط کو مقرر فرمایا، اور اس کے بعد یہ منصب اپنے ایک اور عزیز سعید بن عاص کو دیا۔ حضرت ابو موسیٰ عشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بصرے کی گورنری سے معزول کر کے اپنے ماموزاد بھائی عبداللہ بن عامر کو ان کی جگہ مامور کیا۔ حضرت عمرو بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مصر کی گورنری سے ہٹا کر اپنے رضائی بھائی عبداللہ بن سعد بن ابی سرا کو مقرر کیا۔ اچھا مجھے ایک بات بتائیے گا، دیکھیں بتا رہے ہیں نا جن کی جگہ جن کو اپوائنٹ کیا، ٹھیک ہے نا، تو یہ جو یہ لوگ سب اپنی ڈیمانڈز لے کر آئے تھے کہ بھئی ان سب کو ہٹایا جائے، تو یہ پہلے والوں کی بات ہو رہی ہے، بعد والوں کی بات ہو رہی ہے؟ یعنی کہ جو بھی نئے لگے ہیں ان سب کو ہٹانے کی بات ہوئی تھی، ہاں جو جو نئے لگے ان کو ہٹانے کی بات ہوئی تھی، اچھا ان اور کو بلکہ یہ ہٹانے کی کہتے ہیں جو مطلب پچھلے والوں کو کیوں ہٹایا، یہ بھی اعتراض تھا۔ اچھا فرین، وہ سوری میں ابھی آئی تھی حدیث کی کلاس سے، اس لیے میں نے یہ دیکھا ماں جائے بھائی اور رضائی بھائی جو ہے نا، اس کا فرق یہ ہے کہ جو ماں جائے بھائی کے الگ ہوتے ہیں، اور رضائی تو جو وہی ہوئے جو دودھ پی کے ساتھ ساتھ، اور ماں جائی ہوتے ہیں جیسے کوئی ماں ہوتی ہے پہلے اس کی شادی سے جو بچے ہوتے ہیں نا، جب وہ دوسرے سے شادی کر لیتی ہے تو پھر وہ اس کے پاس وہ جو بچے آتے ہیں وہ ماں کی طرف سے ان کے بھائی بن جاتے ہیں۔ صحیح ہے، بالکل صحیح، جزاک اللہ خیر۔ ہاں چلیے لیکن ویسے ان کو اعتراض انہی لوگوں سے تھا جن کو حضرت عثمان نے بعد میں اپوائنٹ کیا تھا، اور ان کا یہی وہ تھا کہ ان کو ہٹایا جائے، جو ہم پہلے والوں کو کیوں ایک تو ڈس اپوائنٹ کیا، ان کو کیوں ہٹایا،
اور इनको क्यों पॉइंट किया, इस बात को भी एतराज। अच्छा, तो अब इनको भी हटाएं और अब हमारी मर्जी के रखे आप, है ना? एग्जैक्टली, हाँ हाँ। हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, सही है। और किसी को कोई कंफ्यूजन है या कोई बात ऐड करनी है यहाँ पे? ये भी एतराज था ना कि अपने रिश्तेदारों को लेके आए हैं। सही सही। आज को आगे रीड करते हैं, देखते हैं आगे की एक्सप्लेनेशन है। हजरत मुआविया रजी अल्लाह ताला अन्हु सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने में सिर्फ दमश्क की विलायत पर थे। नंबर 3 हाशिया। अच्छा, अब ये हाफिज इब्ने कसीर कहते हैं, और फिर ये अरबी में कुछ लिखा है, मैं कहा के बगैर तो बिल्कुल भी नहीं पढ़ सकती। उस्मान बिन अच्छा, इसकी शायद सही बात यह है कि शाम के तमाम इलाकों को हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु की गवर्नरी में हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने जमा किया। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको सिर्फ शाम के बाज हिस्सों का हाकिम बनाया था। ठीक है, हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत मुआविया रजी अल्लाह तआला अन्हु को शाम के कुछ हिस्सों का हाकिम बनाया था, और लेकिन हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनको टोटल पूरी की पूरी शाम की गवर्नरी दे दी थी, पूरा इलाका उनके अंदर कर दिया था। सही है। अच्छा, हाँ, कहाँ थी मैं? हाँ, हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु ने उनकी गवर्नरी में दमश्क, हम्स, फलस्तीन, उर्दन और लबनान का पूरा इलाका जमा कर दिया था। अब ये जो है ये उस वक्त का शाम की, अभी तो शाम सिर्फ सीरिया को ही कहते हैं ना, एक कंट्री है ना बस, और उस वक्त में यहाँ तो शाम में ये सारे इलाके जो बता रहे हैं ना, दमश्क, हम्स, फलस्तीन, उर्दन, अब ये सब सीरिया के अंदर तो नहीं आता ना, है ना, अलग हो गया ना। हाँ, अब दमेस्कस वगैरह अलग है ना, दमिश्क। अब नहीं आता, पहले शाम ये सब कहलाता था। सही है, ठीक है। उर्दन, लबनान का पूरा इलाका अब ये जमा कर दिया उस्मान रजी अल्लाह अन्हु ने, हजरत मुआविया रजी अल्लाह अन्हु के अंडर कर दिया। फिर अपने चचेजाद भाई मरवान बिन अल हकम को उन्होंने अपना सेक्रेटरी बना लिया, जिसकी वजह से सल्तनत के पूरे दरोबस्त पर इसका असर व नफूस कायम हुआ हो गया। अपना सेक्रेटरी, हाँ, तभी वो मदीना के एक तरह से इंचार्ज हो गए थे ना, मदीना, मरवान बिन अल हकम इस तरह से ना अपना पर्सनल सेक्रेटरी जैसे बना लिया था। इस तरह अमलन एक ही खानदान के हाथ में सारे इख्तियारात जमा हो गए। इन बातों का रद्द अमल सिर्फ अवाम ही पर नहीं, अकाबिर सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हुम तक पर कुछ अच्छा ना था और ना हो सकता था। मिसाल के तौर पर जब वलीद बिन उकबा कूफे की गवर्नरी का परवाना लेकर हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास पहुंचा, तो उन्होंने फरमाया, मालूम नहीं हमारे बाद तो ज्यादा दाना, अच्छा तू, सॉरी, मालूम नहीं हमारे बाद तू ज्यादा दाना हो गया है या हम तेरे बाद अहमक हो गए हैं। ये किसने कहा? जब हजरत साद बिन अबी वक्कास, अच्छा, ये वलीद बिन उकबा जब हजरत साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास पहुंचे, तो उन्होंने हजरत साद बिन अबी वक्कास को ये बात कही कि मालूम नहीं हमारे बाद तू ज्यादा दाना हो गया है या हम तेरे बाद अहमक हो गए हैं। उसने जवाब दिया, अबू इसहाक बरा फरोख्ता अबू इसहाक बरा फरोख्ता ना हो, ये तो बादशाही है। सुबह कोई इसके मजे लूटता है तो शाम को कोई और। हजरत साद रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, मैं समझता हूँ वाकई तुम लोग उसे बादशाही बनाकर छोड़ोगे। करीब करीब ऐसे ही ख्यालात हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु ने भी जाहिर फरमाए। अच्छा, अब नीचे रेफरेंस दिया हुआ 4 हाशिए में। इससे कोई शख्स इनकार नहीं कर सकता कि अपने खानदान के जिन लोगों को सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने हुकूमत के ये मनासिब दिए, उन्होंने आला दर्जे की इंतजामी और जंगी काबिलियतों का सबूत दिया। देखें, इस लाइन को दोबारा पढ़ूंगी मैं। इससे कोई शख्स इनकार नहीं कर सकता कि अपने खानदान के जिन लोगों को सैयदना उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु ने हुकूमत के मनासिब दिए, उन्होंने आला दर्जे की इंतजामी और जंगी काबिलियतों का सबूत दिया। ये बनु उमैया वाले थे ना, ये बहुत जबरदस्त, ये हुक्मरानी वगैरह और चीजों को कंट्रोल में लेना बहुत जबरदस्त करते थे ना। ये बात तो बहुत ही मशहूर है बनु उमैया के बारे में। तो कह रहे हैं कि जो जिनको भी इन्होंने जो हुकूमत दी थी, ये जो गवर्नर बनाए थे बसरा के, मिस्र के, और ये सारी जो ऊपर बात हुई है, तो कह रहे हैं इन्होंने आला दर्जे की इंतजामी और जंगी काबिलियतों का सबूत भी दिया, और उनके हाथों बहुत सी फतूहात हुई। लेकिन जाहिर है कि काबिलियत सिर्फ उन्हीं लोगों में ना थी, दूसरे लोग भी बेहतरीन काबिलियतों के मालिक मौजूद थे और उनसे ज्यादा खिदमात अंजाम दे चुके थे। ठीक है ना।
تو صرف انہی کے خاندان میں نہیں تھی، ان کے علاوہ بھی بتا رہے دوسرے بھی جو قبیلے وغیرہ تھے سب، تو ان میں بھی اس طرح کے لوگ تھے جو ڈیزرو کرتے تھے نا اس طرح کی بڑے بڑے عہدے. اور پھر بتا رہے انہوں نے زیادہ خدمات بھی انجام دی تھی نا اسلام کے لیے. محض قابلیت اس بات کے لیے کافی دلیل نہ تھی کہ خراسان سے لے کر شمالی افریقہ تک کا پورا علاقہ ایک ہی خاندان کے گورنروں کی ماتحتی میں دے دیا جاتا. خراسان کو انگلش میں کیا کہتے ہیں؟ کوئی فیمس وہ ہے جو یا خراسان ہی کہتے ہیں؟ اچھا میرے خیال سے افغانستان کا ایریا ہے خراسان، یا اچھا پاکستان کے ناردرن ایریاز اور افغانستان یہ والے بارڈرز. ایشیا یعنی کہ فرحین ایشیا اس میں میجر ایریا افغانستان کا آتا ہے، کچھ تھوڑا سا اچھا ایران کا، اور پاکستان کا جو مالاکنڈ ڈویژن ہے وہ اس میں آتا ہے. اچھا واو زبردست جزاک اللہ. تو بتا رہے ہیں کہ دوبارہ جملہ پڑھتی ہوں. محض قابلیت اس بات کے لیے کافی دلیل نہ تھی کہ خراسان سے لے کر شمالی افریقہ تک کا پورا علاقہ ایک ہی خاندان کے گورنروں کی ماتحتی میں دے دیا جاتا اور مرکزی سیکریٹریٹ پر بھی اسی خاندان کا آدمی مامور کر دیا جاتا. مرکزی سیکریٹری اچھا یعنی کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ہے نا، وہ ہوئے نا پھر اس کے وہ یہ بات اول مروان کو بھی انہوں نے سیکرٹری بنا دیا تھا نا، یعنی جو میجر گورنمنٹ کے میجر سینٹرل گورنمنٹ کے کام دیکھ رہا تھا تو وہ بھی انہی کے خاندان کا تھا، مروان کے خیال سے. اچھا ان کی بات اچھا اوکے جزاک اللہ. یہ بات اول تو بجائے خود قابل اعتراض تھی کہ مملکت کا رئیس اعلیٰ جس خاندان کا ہو، مملکت کے تمام اہم عہدے بھی اسی خاندان کے لوگوں کو دے دیے جائیں. اچھا کیا لکھا گیا ہے کہ یہ بات اول تو بجائے خود قابل اعتراض تھی کہ مملکت کا رئیس اعلیٰ جس خاندان کا ہو، مملکت کے تمام اہم عہدے بھی اسی خاندان کے لوگوں کو دے دیے جائیں. مگر اس کے علاوہ چند اسباب اور بھی تھے جن کی وجہ سے اس صورتحال نے اور زیادہ بے چینی پیدا کر دی. اول یہ کہ اس خاندان کے جو لوگ دور عثمانی میں آگے بڑھائے گئے وہ سب تلقہ میں سے تھے. کیا پڑھوں اس کو؟ یہ جو سیکنڈ پیراگراف دیکھیں، اس کا جو سیکنڈ لاسٹ ورڈ ہے پہلی لائن کا، وہ سب ہاں تلقہ لکھا ہوا ہے، آگے ایکسپلین بھی کیا ہوا ہے فرین، آگے ایکسپلین بھی کیا ہوا ہے. اچھا آگے اوکے صحیح. اول یہ کہ اس خاندان کے جو لوگ دور عثمانی میں آگے بڑھائے گئے وہ سب تلقہ میں سے تھے. تلقہ سے مراد مکہ کے وہ خاندان ہیں جو آخر وقت تک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور دعوت اسلامی کے مخالف رہے. اچھا ٹھیک ہے، جو آخر وقت تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور دعوت اسلامی کے مخالف رہے، یہ ہے تلقہ نا. ٹھیک ہے. فتح مکہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو معافی دی اور وہ اسلام میں داخل ہوئے. اچھا حضرت معاویہ تو بتایا کیا جا رہا ہے اول کہ یہ اس خاندان کے جو لوگ دور عثمانی میں آگے بڑھائے گئے وہ سب تلقہ سے تھے. اس کو تھوڑا کیسے یعنی سمجھیں؟ ہاں یہ سارے جو رکھے تھے نا انہوں نے گورنرز، حضرت معاویہ وغیرہ، یہ لوگ اسی خاندان سے تھے جنہیں بعد میں معافی ملی. یعنی اول لوگوں میں نہیں تھے ایمان لانے والوں میں، بلکہ وہ بعد میں جنہیں معافی ملی ہے مکہ میں، یہ ان خاندان سے تھے اور ان کو گورنر بنا دیا، اس لیے لوگوں کے اندر غصہ تھا. اور بیسیکلی وہ شروع سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مطلب وہ اسلام کی انہوں نے سختیاں تو دیکھی ہی نہیں تھی، انہوں نے اسلام کا بس اچھا وقت دیکھا تھا جب فتح مکہ کے بعد جب اچھا وقت شروع ہو گیا تھا. اور دوسرا یہ کہ وہ ان میں سے بھی بہت سارے لوگ ایسے تھے جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مطلب قتل کرنے کا حکم دیا تھا، حضرت عثمان کے ہی کہنے پہ انہوں نے ان کو معاف فرمایا تھا. تو وہ یہی پوائنٹ لوگ کہتے تھے کہ مطلب کہ یہ تو مطلب آخری میں ہوئے تھے، وہ بھی ان کی سفارش پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معاف کر دیا تھا. یعنی وہ خود سے ڈیلیبریٹلی انہوں نے اپنے اسلام قبول نہیں کیا تھا، یہ وہ بولتے تھے وہ لوگ. ڈیٹیل آگے دی ہوئی ہے. تو کہتے ہیں اندر پریشر انہوں نے اسلام قبول کیا کہ مطلب اب تو غلبہ ہو گیا، اب تو کوئی چارہ نہیں ہے، تو اب کر ہی لو اس طرح سے. تو ان کی اس طرح کی تربیت نہیں ہوئی تھی نا جیسے شروع ایگزیکٹلی میں صحابہ کی ہوئی یعنی انہوں نے وہ تھی. سختیاں، وہ مشکلات، تکلیفیں، وہ جنگیں، وہ انہوں نے اس طرح سے فیس ہی نہیں کیا تھا اس چیز کو. ہاں جو بھی بات ہو رہی ہے نا کہ جنہوں نے دین کی بڑی بڑی خدمات انجام دی تھی تو وہ بھی اس وقت موجود تھے، لیکن ان کو پریفر کیا گیا ہے نا. بالکل بالکل. اور وہ بھی ایکسپیرینس تھے، مطلب ان کے ہاتھ میں بھی ہنر موجود تھا، تو پھر انہوں نے اپنے خاندان والوں کو کیوں پھر پریفر کیا ان کے اوپر، اس پہ غصہ ہوا. اور کسی کو کچھ کہنا ہے آپ کو؟ ٹھیک ہے. تو
صحیح ہے. اچھا اب یہ طلقہ سے مراد یہ ہم نے پڑھا فتح مکہ کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو معافی دی اور وہ اسلام میں داخل ہوئے. حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ولید بن عقبہ، مروان بن الحکم انہی معافی یافتہ خاندانوں کے افراد تھے. ہاں جتنی بھی ہم نے سیرت پڑھی ہے اس میں پھر ان کا کوئی کہیں پہ اس طرح سے ذکر نہیں آ رہا تھا نا، جو جنگیں وغیرہ ہوئی اور جتنی بھی ساری چیزیں تھیں تو یہ بالکل اینڈ میں ہوئے تھے. اور عبداللہ بن سعد بن ابی سرا تو مسلمان ہونے کے بعد مرتد ہو چکے تھے. ٹھیک ہے، صرف عبداللہ بن ابی سرا کا یہاں پہ ذکر ہے. ان کا بتا رہے ہیں کہ وہ جو ہے مسلمان ہونے کے بعد مرتد ہو چکے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر جن لوگوں کے بارے میں یہ حکم دیا تھا کہ وہ اگر خانہ کعبہ کے پردوں سے بھی لپٹے ہوئے ہوں تو انہیں قتل کر دیا جائے، یہ ان میں سے ایک تھے. سسٹر عائشہ آپ دوبارہ اپنی خدمات انجام دیں. آپ ان کا یہ قصہ بتاتی ہے نا، وہ وہی والا انہی کا تھا نا واقعہ، یا جی جی انہی کا ہی تھا. میں چپ تھی میں نے نہیں بولا. سوری. ٹھیک ہے وہ نہیں وہی نہیں والا واقعہ صحیح ہے جو وہی کا. کسی کو اگر وہ واقعہ سننا ہو تو سسٹر عائشہ اپنی خدمات انجام دے سکتی ہیں، یا یاد آ گیا سب کو نا کہ جو وہی وہ لکھ رہے تھے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ان جی کو ڈکٹیٹ کاتب کر رہے وحی تھے. اور تھے. ہاں جی کاتب جی وہی تھے. ہاں تو اس اور کے بعد پھر مرتد وہ ہو گئے تھے. مرتد ہو گئے تھے تو اس لیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو قتل کرنے کا حکم دیا تھا. ٹھیک ہے، کسی کو کوئی کنفیوژن تو نہیں ہے. چلے اچھا. اور عبداللہ بن سعد بن ابی سرا تو مسلمان ہونے کے بعد مرتد ہو چکے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ کے موقع پر جن لوگوں کے بارے میں یہ حکم دیا تھا کہ وہ اگر خانہ کعبہ کے پردوں سے بھی لپٹے ہوئے ہوں تو انہیں قتل کر دیا جائے، یہ ان میں سے ایک تھے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہیں لے کر اچانک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پہنچ گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محض ان کے پاس خاطر سے ان کو معاف فرما دیا تھا. فطری طور پر یہ بات کسی کو پسند نہ آ سکتی تھی کہ سابقین اولین جنہوں نے اسلام کو سر بلند کرنے کے لیے جانیں لڑائی تھیں اور جن کی قربانیوں ہی سے دین کو فروغ نصیب ہوا تھا، پیچھے ہٹا دیے جائیں اور ان کی جگہ یہ لوگ امت کے سرخیل ہو جائیں. صحیح ہے، یہ بات تو کلیئر ہو گئی ہوگی سب. دوسرے یہ کہ اسلامی تحریک کی سربراہی کے لیے یہ لوگ موزوں بھی نہ ہو سکتے تھے، کیونکہ وہ ایمان تو ضرور لے آئے تھے مگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت و تربیت سے ان کو اتنا فائدہ اٹھانے کا موقع نہیں ملا تھا. اچھا یہاں پہ ذرا سا بتائیے گا، یہ فتح مکہ اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مطلب اس میں کتنا فرق تھا؟ یعنی کہ 2 سال نا، 208 ہجری میں، یعنی کہ ان کو کتنے سال ملا تھا پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ؟ یہ جو تھے بہت ہی کم نا، 2 سال کا عرصہ میرے خیال سے ہوگا. کسی کو پتہ ہے؟ کس کا پوچھ رہے ہیں سوری؟ ہاں مطلب کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے، یعنی کہ وہ والا جو وقت تھا اور فتح مکہ کے بیچ کا ٹائم، یہ فتح مکہ کے بعد ہوئے نا یہ سب مسلمان، تو ان کو کتنا ٹائم ملا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت ان کو ملی؟ 2 یہ سال 2 کا ایئر عرصہ، سے زیادہ ہی ہے نا، 2 ایئر سے تھوڑا تھوڑا سا، زیادہ. کیونکہ علامت ہجری کے بالکل ربیع الاول شروع ہی تھا جب نبی ہاں پاک صلی اللہ علیہ وسلم اوکے کی اوکے، وفات ہوئی ہے. ٹھیک ہے صحیح ہے. اوکے جی صحیح ہے. تو ان کو بتا رہے ہیں کہ اب یہ والے جو صحابی تھے جو بالکل اینڈ میں جنہوں نے اسلام قبول کیا تھا، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت و تربیت سے ان کو اتنا فائدہ اٹھانے کا موقع نہیں ملا تھا کہ ان کے ذہن اور سیرت و کردار کی پوری قلب ماہیت ہو جاتی. وہ بہترین منتظم اور اعلیٰ درجے کے فاتح ہو سکتے تھے اور فی الواقع وہ ایسے ہی ثابت بھی ہوئے. لیکن اسلام محض ملک گیری اور ملک داری کے لیے تو نہیں آیا تھا. ٹھیک ہے، تو یہ لوگ فاتح ہو گئے تھے نا، انہوں نے بہت سے علاقوں پہ قبضہ کر لیا تھا، تو بتا رہے ہیں کہ صرف ملک گیری اور ملک داری مطلب صرف ان چیزوں کے لیے اسلام نہیں آیا تھا. وہ تو اولن اور بالذات ایک دعوت خیر و صلاح تھا. اچھا صلاح تھا جس کی سربراہی کے لیے انتظامی اور جنگی قابلیتوں سے بڑھ کر، ٹھیک ہے، انتظامی اور جنگی قابلیتوں سے بڑھ کر ذہنی اور اخلاقی تربیت کی ضرورت تھی، اور اس کے اعتبار سے یہ لوگ صحابہ و تابعین کی اگلی صفوں میں نہیں بلکہ پچھلی صفوں میں تھے.
اس کو ہم کیسے سمجھ سکتے ہیں؟ انتظامی اور جنگی قابلیتیں جیسے ہوتی ہے نا، ایک آرمی والے جو لوگ ہوتے ہیں ان میں تو ہوتا ہے ڈسپلن ہونا اور وار جیسے میں انہوں نے بہت اچھا مطلب پرفارم. یہاں پہ یہ انہوں کہہ نے رہے ہیں ایکسپلین ان کیا کے تھا پاس کہ فنی خلافت یہاں یہ تو کہہ رہے ہیں کہ ان کے پاس یہ انتظامی اور جنگی قابلیت بے شک موجود تھی جن کو انہوں نے یہ پوسٹ دی تھی، لیکن ان کی جب ذہنی اور اخلاقی تربیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس وقت نہیں ہوئی ہے اتنی زیادہ جتنی اور لوگوں میں تھی، تو ان کو پریفر کر کے آگے انہوں نے یہ پوسٹ دی تھی. حضرت عثمان رضی اللہ عنہ نے اپنے خاندان والوں کو، اس پہ لوگوں کے اندر تکلیف موجود تھی اس بات کی. ایک بات یہ تھی کہ جو شروع میں انہوں نے انسٹرکشن بھی دیا تھا تب بھی انہوں نے یہی کہا تھا کہ جب ہم اسلامی ریاست قائم کرتے ہیں اس کے دو مین مقصد تھے کہ ایک تو فتوحات ہوں، نئے ایریاز انڈر آئیں کنٹرول، دوسرا جو انہوں نے بتایا تھا وہ پریزرونس آف سنت ہے، یعنی جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ کرام نے زندگی گزاری اس سنت کو پریزرو کیا جائے تاکہ لوگوں میں آئندہ اسی طریقے کی جو ہمارے اندر مورل ویلیوز، ہمارے جو اسلامک ویلیوز ہیں اس کو پروموٹ کیا جائے. وہ یہ نہیں کر پا رہے. فتوحات تو ہو رہی تھی لیکن وہ جو مورل ویلیوز جو ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی تھی وہ نہیں ٹرانسفر ہو پا رہی تھی یا وہ ان کو پریکٹس نہیں کر رہے تھے. صحیح صحیح صحیح. اور کسی کو کوئی اپنا پوائنٹ دینا ہے؟ صحیح ہے نا، وہی والی بات کہ مطلب بہت اچھا ملک چلانے کی قابلیت تھی، فتوحات کی، ان سب چیزوں کی بہت اچھی ان کے اندر واقعی میں کیپیبلٹی تھی، لیکن اب ان کی ایک ہوتا ہے نا عوام کو پوری شریعت کے حساب سے لے کر چلنا، پھر وہ ان کی اس طرح سے تربیت نہیں ہوئی تھی نا، کیونکہ ٹائم اتنا نہیں ملا. انتظامی اور جنگی قابلیتوں سے بڑھ کر ذہنی و اخلاقی تربیت کی ضرورت تھی، اور اس کے اعتبار سے یہ لوگ صحابہ و تابعین کی اگلی صفوں میں نہیں بلکہ پچھلی صفوں میں تھے. جیسے ابھی بھی ہم لوگ دیکھ سکتے ہیں نا کتنے ملک ہیں اتنی ترقی کر رہے ہیں، اتنا آگے جا رہے ہیں، لیکن پھر وہی والی بات ہے نا، اسلام کے جو اصول ہیں اور مطلب اس طرح سے ان کی تربیت نہیں ہوئی بھی نا، تو یہ تھوڑا سا اس سے بھی ہمیں ہنٹ ملتا ہے. اس معاملے میں مثال کے طور پر مروان بن حکم کی پوزیشن دیکھیے. اچھا، اس بک میں کیسے پورا ایکسپلین کیا ہوا ہے نا وہ ساری باتیں جو اپنی تاریخ میں کثیر میں بھی میرے خیال سے اس طرح سے نہیں تھا، اور جو ڈاکٹر اسٹار کی بک تھی اس میں بھی کہ جو یہ لوگ جو گورنر بنائے گئے تھے تو یہ لوگ کس طرح سے مطلب نیشن کو اپنے لے کے چل رہے تھے، اور اس میں تھوڑی سی وہ ہنٹ دی ہوئی ہے نا تاکہ ہمیں تھوڑا سمجھ آئے کہ ان کے انڈر کے لوگ جو اتنے باغی ہوئے تھے اتنے بڑے لیول کے کہ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ ان کو شہید کرنے کی حد تک بات چلی گئی تھی، تو وہ اس کے ریزنز کیا بن رہے ہیں نا، ابھی دیکھیں کتنا زیادہ کلیئر ہو رہا ہے کہ وہ اپنی عوام کو اس طرح سے تربیت نہیں دے سکے تھے نا. اچھا، اب بتا رہے مروان بن حکم کی پوزیشن کی ایکسپلینیشن آ رہی ہے، ٹھیک ہے. اس کا باپ حکم بن ابی العاص جو سوری سیشن کا ٹائم اینڈ ہو گیا، مجھے پتہ نہیں چلا. تو پھر انشاءاللہ یہاں پہ مروان بن حکم کی جو ڈیٹیلز آ رہی ہیں یہاں سے پھر انشاءاللہ ہم لوگ کل کنٹینیو کرتے ہیں. اوکے جی، چلیں، جزاکم اللہ خیرا کثیرا، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.